बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का हंगामी इजलास तलब किया है आज, और ये इजलास जो है वो पार्लियामेंट हाउस में होने जा रहा है। इमरान खान जो है वो पार्लियामेंट हाउस पहुँचेंगे इस खुसूसी इजलास के हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कौमी असम्बली के जो अरकान हैं, और ये भी इतलात हैं कि जो सेनेट के अंदर और जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अरकान हैं वो इस इजलास के अंदर जो है वो शिरकत करने जा रहे हैं। तकरीबन जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के 155 के करीब जो है वो अरकान है कौमी असम्बली के, और 26 से 28 के करीब और जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सेनेट के अंदर जो अरकान हैं वो इस इजलास के अंदर शिरकत करने जा रहे हैं। जो ज़राए ने दावा किया है उनका ये कहना है कि ये अहम तरीन जो इजलास तलब किया गया है, इजलास के अंदर मुल्की सलामती के जो अमूर हैं और जो इलाकाई सूरत हाल है उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान अपनी पार्लिमानी पार्टी को इन मामलात के ऊपर जो है वो एतमाद में लेने जा रहे हैं। ज़राए ने यह भी दावा किया है कि DGISI के हवाले से, उनकी तैनाती के हवाले से जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, उसके ऊपर भी इमरान खान ने यह फैसला किया है कि वो अपनी पार्लिमानी पार्टी को जो है वो पार्लिमानी पार्टी के इस इजलास के अंदर उनको एतमाद में लेंगे। ये मैं वाज़ा कर दूँ कि पार्लिमानी पार्टी के इजलास से मुराद ये है कि पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो भी अरकान हैं, कौमी असम्बली के अंदर हैं या सेनेट के अंदर हैं, उन्हें जो है वो एतमाद में लिया जाएगा। और इस हवाले से बाज़ ज़राए की जानिब से ये भी दावा है कि क्योंकि गुज़श्ता चंद दिनों से ये ख़बरें भी आ रही हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो कोई तहरीक अदम एतमाद जो है वो लाई जा सकती है, तो इस हवाले से भी हिकमत अमली तय की जाएगी पार्लिमानी पार्टी के इजलास के अंदर, और तमाम तर जो अरकान है कौमी असम्बली और सेनेट के, उन्हें इस इजलास में शिरकत करने के हवाले से जो है वो हदायत की गई थी। और इसके साथ साथ जो दीगर मामलात हैं वो कुछ यूँ हैं, कुछ अपडेट्स जो मज़ीद आ रही हैं जो आपके सामने रखनी है। वो जनाब मामला ये है कि एक तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से जो उनके चीफ विप हैं आमिर डोगर, जो डेफिनेटली इस इजलास के हवाले से भी बड़े एक्टिव होंगे और तमाम लोगों को इस इजलास में शिरकत करने के हवाले से जो है वो जो है उनके ऊपर ज़ोर देंगे, उनको इस इजलास के अंदर लेकर आएंगे, जिनका काम जो है वो पार्लियामेंट के अंदर, सेनेट, कौमी असम्बली के अंदर, इजलास के अंदर जो है वो जो कोरम है हुक्मरान जमात की जानिब से वो बरकरार रखना भी जिनकी ज़िम्मेदारी होती है। उनकी जानिब से एक बयान जो है वो सामने आया था, जिस बयान में उन्होंने ये कहा था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान अभी कुछ अरसे तक जो है वो DGISI जो मौजूदा DGISI हैं जनरल फैज़ हमीद, उनको जो है वो इस ओहदे पर अभी बरकरार रखना चाहते थे, क्योंकि अफ़गान सूरत हाल की वजह से जो है वो जो ख़ित्ते में सूरत हाल है, क्योंकि इन सारे मामलात को DGISI जनरल फैज़ हमीद देखते रहे हैं। लेकिन अब ये इतलात हैं कि PTI के अंदरूनी ज़राए के मुताबिक उनके इस इंटरव्यू से सियासी सतह के ऊपर एक गलत तासुर जो है वो पैदा हुआ है, और तहरीक-ए-इंसाफ ने कौमी असम्बली में जो उनके चीफ विप हैं आमिर डोगर, उनसे इस मामले के ऊपर जो है वो वजाहत तलब कर ली है। एक और बड़ी अपडेट ये भी है इस हवाले से कि रात के चंद TV चैनल्स की जानिब से पहले और उसके बाद जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर भी ये खबर आई कि वज़ारत दिफ़ा की जानिब से जो है वो जो एक तरीक़ाकार होता है, जो आर्मी चीफ़ है उनकी जानिब से वज़ारत दिफ़ा के ज़रिए एक 3 नामों की जो समरी है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस भिजवा दी गई है नए DGISI के हवाले से, उनके नाम के हवाले से। और ये भी जो है वो उस खबर के अंदर, TV चैनल की और सोशल मीडिया की खबर के अंदर दावा किया गया कि उन तीनों नामों के अंदर एक तो जनरल नदीम अंजुम का नाम शामिल है, जिनके मुतल्लिक ISPR की जानिब से ऐलान किया गया था कि वो नए DGISI होंगे। उसके साथ साथ उस समरी के अंदर जो है वो जनरल साकिब मलिक का नाम जो है वो मुबैना तौर पर बताया गया, वो शामिल है। और इसके साथ साथ उसके अंदर जो है वो जनरल सरफराज, यानी जनरल सरफराज, जनरल साकिब और जनरल नदीम अंजुम के 3 नामों के हवाले से ये इतलात आई रात गए कि ये समरी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस को भिजवा दी गई है। तहम फिर रात गए इस हवाले से जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस के ज़राए हैं उन्होंने इसकी तरदीद कर दी, और उनकी जानिब से ये बयान जो है वो सामने आया कि जो आला सरकारी ज़राए हैं उन्होंने ये दावा किया कि DGISI के मुजवज़ा नामों से मुतल्लिक कोई समरी वज़ीर-ए-आज़म हाउस को नहीं भेजी गई, और आला सरकारी ज़राए के मुताबिक समरी और ज़ेर गर्दिश नामों से मुतल्लिक मीडिया पर जो चलने वाली ख़बरें हैं वो बेबुनियाद हैं। ये क्यासनाइयाँ जो हैं ये अफसोसनाक हैं। ये कुछ नई लेटेस्ट और बड़ी डेवलपमेंट जो हैं वो रात की हुई इस सारे मामले के हवाले से, जो कि सारी एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, जिन्हें जो है वो कोरिलेट कर कर जो है वो देखा जाना चाहिए। और इसी तरह से जनाब एक और ख़बर जो है वो लाहौर से भी आई, और लाहौर से वो ख़बर ये थी कि अमरीकी जो नाज़िमुल अमूर हैं उन्होंने जनाब आज लाहौर का जो है वो दौरा किया, और उस दौरे के दौरान वहाँ पर उन्होंने
مریم نواز سے بھی ملاقات کی ہے. اس کو بھی سیاسی اور جو سیاسی ماہرین ہیں حالات حاضرہ کے اوپر نظر رکھنے والے اس حوالے سے کچھ ڈیٹیل جب آئیں گی تو وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق امریکی ناظم الامور جو ہیں اینجلا مرکلز، انہوں نے جو ہے وہ مریم نواز سے لاہور میں ملاقات کی ہے. ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ اسلام آباد میں ہے. اسلام آباد میں ڈیولپمنٹ جناب یہ ہے کہ احتساب عدالت میں پیشی تھی سابق صدر آصف زرداری کی، اور آصف زرداری کی اس پیشی کے موقع پر انہوں نے جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک معیشت مزید نیچے نہ آ جائے احتساب کا یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. ان سے کیونکہ سوال پوچھا گیا تھا، اس سوال کے جواب میں انہوں نے یہ کہا، اور وہ جناب جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ وہ اگلی باری جو ہے وہ کس کی دیکھ رہے ہیں، تو اس جواب میں ان کا یہ کہنا تھا کہ اگلی باری جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی. اور موقع یہ تھا جناب کہ ان کی پیشی تھی 8 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں ان کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد کی جانی تھی، اور جو ہے اس کیس میں سابق صدر نے بریت کی درخواست بھی جو ہے وہ دائر کر دی ہے عدالت نے، جس کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ اپنا محفوظ کر لیا تھا. اس حوالے سے فیصلہ بھی جو ہے وہ جلد آ رہا ہے، آج ہی کسی وقت آئے گا. جب تک یہ ویڈیو اب تک پہنچے شاید اس وقت تک یہ فیصلہ آ جائے. میرا مد نظر کیونکہ اس ویڈیو کے اندر یہ تھا کہ کچھ اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹس جو اب تک ہوئی ہیں وہ جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں، اور یہ اسی جو نائب آرڈیننس میں ترمیم کی گئی ہے، تبدیلی کی گئی ہے، اسی کو بنیاد بنا کر آصف زرداری کی یہ بریت کی جو درخواست ہے یہ جو ہے وہ دائر کی گئی تھی. اور اسلام آباد کی احتساب عدالت کے جج نے 8 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشن کیس کی گزشتہ سماعت پر یہ ریمارکس دیے تھے کہ آصف زرداری اگر پیش نہ ہوئے تو ان کے جو ہے وہ وارنٹ جو ہے وہ جاری کیے جائیں گے. تو یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس جو ہے وہ پاکستان کے سیاسی افق کے اوپر تھیں. مسلم لیگ نواز کے حوالے سے ہم نے آپ کو لاہور کے اندر یہ بتایا، اور آصف زرداری کے حوالے سے جو ہے ہم نے اسلام آباد میں آپ کو بتایا. اسی طرح ایک اور خبر جو ہے وہ ایک اہم وزارتی ذریعے کے ذریعے جو ہے وہ ایک اخبار نے، جنگ اخبار نے جو ہے وہ رپورٹ کی ہے، وہ بھی بڑی امپارٹنٹ ہے، وہ بھی آپ کے جو ہے وہ سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے. یہ خبر جو ہے وہ کچھ یوں بتا رہی ہے ہمیں، انصار عباسی جو دی نیوز کے رپورٹر ہیں ان کی یہ خبر ہے کہ ایک اہم وزارتی ذریعے نے بتایا ہے کہ ISI کے نئے ڈائریکٹر جنرل کا نام کا اعلان آئندہ 1 سے 2 دن میں متوقع ہے، کیونکہ وزیراعظم عمران خان اس عہدے کے لیے پینل میں شامل کیے گئے افسران کا انٹرویو لینا چاہتے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں تمام تر پروسیس پر اس مفاہمت کے مطابق عمل کیا جا رہا ہے جو وزیراعظم اور آرمی چیف کے درمیان طے پائی تھی، اور انہوں نے یہ اشارہ دیا کہ اب بھی کراچی کے کور کمانڈر DGI کے عہدے کے لیے انتہائی ممکنہ چوائس ہیں. اور اسی دوران اس خبر کے مطابق اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ ٹویٹ میں بدھ کو اعلان کیا گیا تھا کہ عمران خان اور آرمی چیف کے درمیان DGI کے عہدے کے حوالے سے مشاورت کا عمل مکمل ہو چکا ہے، اور نئے تقرر کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. اور سول اور ملٹری قیادت نے ایک مرتبہ پھر ثابت کیا ہے کہ تمام ادارے متحد ہیں اور ملک کے استحکام، ساکھ اور ترقی کے لیے اتفاق رائے رکھتے ہیں. اگرچہ انہوں نے یہ تفصیلات نہیں بتائی تھی، لیکن ایک وفاقی وزیر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر جو ہے وہ یہ بتایا ہے اس خبر کے مطابق کہ وزیراعظم چاہتے ہیں کہ آرمی چیف کے تجویز کردہ پینل میں شامل تینوں افسران کا انٹرویو جو ہے وہ وزیراعظم پاکستان لینا چاہتے ہیں، جیسے کہ ماضی میں وہ وزراء اعظم کے امیدواروں کے جو انٹرویو ہیں وہ لیتے رہے ہیں، چاہے آزاد کشمیر ہو، گلگت بلتستان ہو یا پنجاب کے حوالے سے ہو. اور ذرائع نے یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور حکومت جو ہے جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا نوٹیفیکیشن حکومت جاری کرنے جا رہی ہے تو جو ذرائع نے یہ دعویٰ کیا کہ 1 سے 2 دن جو ہے وہ اس حوالے سے لگ سکتے ہیں. اور اس حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کیونکہ دونوں طرف جو پنڈی اسلام آباد کے درمیان جو ہے وہ جاری ہے، اور فواد چودھری کے مطابق اس وقت حکومت اور فوج کے درمیان جو ہے وہ مثالی تعلقات ہیں. وزیراعظم کا آرمی چیف کے ساتھ انتہائی قریبی تعلق ہے. کوئی ایسا قدم وزیراعظم پاکستان نہیں اٹھائیں گے جس سے فوج کی ساکھ متاثر ہو، اور نہ ہی آرمی چیف کوئی ایسا قدم اٹھائیں گے جس سے وزیراعظم آفس کا وقار مجروح ہو. تو یہ تھی کچھ اہم ترین اور تازہ ترین اپڈیٹس. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.